बड़े बड़े भी लोग पैदा हुए, बाकमाल पैदा हुए, उन बाकमाल लोगों के पैदा होने में औरतों का अहम रोल है। अरबी का मकूला है वरा कुल्ल रजुलिन अज़ीमिन इमरा, हर बड़ी शख्सियत के पीछे किसी न किसी औरत का हाथ होता है। ऐ मेरे वो भाइयों जो शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह के नाम पे कुर्बानियां देते हो, उनके नाम पर जलसे मुनाकिद करते हो, याद रखो वो शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा ने अपने बच्चे की तरबियत की थी कि जब बगदाद के सफर कर रहे हो, इल्म के लिए जा रहे हो, कभी झूठ मत बोलना, सच्चाई इख्तियार करना। चुनांचे सच बोलने की वजह से अल्लाह ने तमाम दाखिलों को हिदायत दी और अल्लाह ने उनको दुनिया में एक अजीम मकाम अता किया है। लोगों तो ख़वातीन इस्लाम, मोमिन औरतों के महासिन में से एक सिफत सच्चाई की है और अल्लाह ताला ने फरमाया है वस्साबिरीन वस्साबिरात, सब्र करने की सिफत। क्यों? इसलिए कि औरतों के अंदर सब्र का मादा अल्लाह ने ज्यादा दिया है, इसीलिए कि सब्र की सिफत औरतों में अल्लाह ने ज्यादा पैदा की है, चाहे वो पैदाइश के मरहले में हो, चाहे बच्चे के वलादत के अंदर हो या घर के मसाइल में हो। जिन औरतों ने सब्र किया है अल्लाह ने उनके चेहरे को रोशन रखा, अल्लाह ने उनके मकाम को बुलंद किया है। उम्मे सलमा जिन्होंने ये हदीस नकल की इस आयत के शान नुज़ूल के ताल्लुक से, वही उम्मे सलमा की हदीस है अल्लाह मुस्लिम शरीफ की। अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मा मिन मुस्लिमिन तुसीबुहु मुसीबतुन फयक़ूलु इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। जिस शख्स को कोई भी मुसीबत पहुंचे, कोई भी तकलीफ पहुंचे, उस पर वाबेला न मचाए, उस पर शोर गुल न करे, उस पर हंगामा न करे, उस पर तूफान न मचाए, तो क्या होगा? अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको उससे बेहतरीन बदला देगा, अल्लाह उसकी मदद में उसको पनाह देगा। चुनांचे उम्मे सलमा फरमाती है जब मेरे शौहर का इंतकाल हो गया तो मैंने कहा इससे बेहतरीन शौहर कौन मिल सकता है, लेकिन जब मैंने ये सब्र किया और इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा और ये दुआ पढ़ी अल्लाहुम्मा अजुरनी फी मुसीबती, अल्लाह ताला ने इस दुनिया में हमको वो मकाम दिया जो शायद बहुतों को नसीब ना हो। कहा अल्लाह ने मुझे उससे बेहतरीन शौहर दिया। उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की वफात के बाद, अबू सलमा रज़ी अल्लाह अन्हु की वफात के बाद अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया कि आप उम्मे सलमा से शादी कर लें। ये सब्र का बदला है। अल्लाह ने कहा वबश्शिर साबिरीन, सब्र करने वालों को बशारत दो। तो सब्र का मतलब तीन मतलब है ख़वातीन इस्लाम, खुसूसियत याद रखो। एक तो यह है अपने आप को बुराइयों से दूर रखो, नंबर दो अल्लाह की ताअत पर कायम रहो, नंबर तीन जो मुसीबत पहुंचे उस पर यकीन करो कि ये मुसीबत अल्लाह ने हमारी तकदीर में लिख दिया है। इसीलिए अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब औरतों की मजलिस में खिताब किया तो आपने फरमाया मा मिन कुल्ली इमरातिन तुक़द्दिमू लहा सलातन मिन अल-वलद इल्ला कानू लहा हिजाबन मिन अन्नार। जिस औरत के 3 बच्चे गुजर जाएं और उस पर सब्र करे तो अल्लाह ताला इन बच्चों को उसके लिए जहन्नम से आग और पर्दा बना देगा। अगर सब्र किया आपने बच्चे की वफात पर, बच्ची की तरबियत पर, औलाद की तरबियत पर, अल्लाह आपको, आपके लिए इन बच्चों को जन्नत का सरिया बनाएगा और अल्लाह आपको जहन्नम से निजात देगा। और यही नहीं बल्कि अगर आपने बच्चियों की तरबियत पर, ख़वातीन इस्लाम सब्र किया, उनकी तालीम और तरबियत पर आपने तवज्जो दी तो याद रखो न सिर्फ अल्लाह जन्नत देगा बल्कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं और वो जन्नत में इस तरह रहेंगे जिस तरह ये दोनों उंगलियां हैं। अल्लाहु अकबर। सब्र करो औलाद की तरबियत पर, सब्र करो माँ बाप की इताअत पर, सब्र करो दीन की खिदमत पर, सब्र करो दीन की तालीम पर। अल्लाह के नबी फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन आला जारियतैन हत्ता तबलुगा जा यौमल क़ियामह अना व हुवा कहातैन व दल्ला साबिहु। जिस शख्स ने 2 बच्चियों की तरबियत की, 2 बच्चियों को पाला, बालिग और सिन्न शुऊर को पहुंच गई, उनकी तालीम और तरबियत पर इत्मीनान किया और उनकी तालीम और तरबियत पर सब्र किया तो क़यामत के दिन इस हाल में आएगा तो मैं और वो जन्नत में इस तरह होंगे जिस तरह ये दोनों उंगलियां हैं। अल्लाह अकबर। ख़वातीन इस्लाम ये सिफत अपने अंदर पैदा करो। अल्लाह ने फरमाया वस्साबिरीन वस्साबिरात वल खाशिईन वल खाशिआत, खुशू की सिफत पैदा करो, डर की सिफत अपने अंदर पैदा करो और ये
خوشی کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے اندر اللہ کا خوف ہو، آپ کے اندر عاجزی آئے، آپ کے اندر انکساری آئے، آپ کے اندر اللہ کی طرف جھکاؤ آئے، دنیا والوں کا خوف نہ ہو، اللہ کا خوف ہو، چاہے رات کے اندھیرے میں ہو یا دن کے اجالے میں، اللہ کے خوف سے اگر آپ اٹھ کر نماز پڑھتی ہے، اے خواتین اسلام، اللہ نے یہ فضیلت بیان فرمائی ہے، واستعینوا بالصبر والصلاۃ وانھا لکبیرۃ الا علی الخاشعین، نماز کے ذریعے اور صبر کے ذریعے اللہ سے مدد مانگو۔ نماز بہت مشکل ہے مگر ان لوگوں کے لیے مشکل نہیں ہے جو اللہ سے خشوع و خضوع کرنے والے ہیں، اللہ سے ڈرنے والے ہیں۔ خواتین اسلام، چاہے آپ پوری زندگی سجدے میں گزار لو، پوری زندگی عبادت میں گزار لو، لیکن اگر خشوع کی صفت نہیں پیدا ہوئی تو یاد رکھو آپ کی کوئی بھی عبادت قبول نہیں ہوگی۔ اللہ فرماتا ہے قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون، وہ ایمان والے کامیاب ہو گئے، وہ ایمان والی کامیاب ہو گئی جو اپنی نمازوں میں خشوع و خضوع اختیار کرتی ہے، اللہ سے ڈر کر نماز پڑھتی ہے، دل میں بھی اللہ کا خوف ہے اور جسم پر بھی اس کا اثر ہے۔ یہ صفت پیدا کرو۔ اللہ نے ان صفتوں میں سے ایک صفت بیان فرمائی صدقہ کرنے کی، صدقہ کرنے والے مرد اور صدقہ کرنے والی عورتیں۔ اس سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد فرض زکات بھی ہے اور نفل زکات بھی ہے، یعنی صدقہ خیرات بھی ہے اور فرض زکات بھی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ صدقہ کرو گی اللہ تعالیٰ آپ کی مصیبت کو دور کرے گا، اللہ کا غضب اور غصہ ٹھنڈا ہوگا۔ مسلم ترمذی کی روایت ہے کتاب الزکات کی، امام ترمذی اس حدیث کو حسن غریب کہتے ہیں، صدقۃ السر تطفئ غضب الرب وتدفع میتۃ السوء۔ اگر پوشیدہ انداز میں صدقہ کیا جائے، یعنی نفلی صدقہ چھپا کر کے دیا جائے، اس سے اللہ کا غضب اور غصہ ٹھنڈا ہوتا ہے۔ اللہ اکبر۔ وتدفع میتۃ السوء، اور بری موت سے اللہ بچاتا ہے۔ تو اس لیے خواتین اسلام، اگر آپ نے بھی صدقہ کیا، اللہ پوری موت سے بھی بچائے گا اور اللہ جہنم سے بھی بچائے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو ہی کہا تھا، یا معشر النساء تصدقن فإنی أریدکن أکثر أہل النار، اے عورتوں کی جماعت صدقہ کرو، مجھے دکھلایا گیا ہے جہنم میں سب سے زیادہ عورتیں جا رہے ہیں۔ آپ نے صدقے کو سبب قرار دیا ہے۔ صدقہ کرنے کی صفت یہ عورتوں کی ہے اور مردوں کی بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا والحافظون فروجهم الحافظات، شرمگاہوں کی حفاظت۔ اس سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد یہ ہے کہ انسان اپنی خواہش کی تکمیل حرام طریقے سے نہ کرے بلکہ جائز طریقے سے کرے، یعنی شادی ہو میاں بیوی کے رشتے کے ذریعے سے خواہشات کی تکمیل کی جائے، اگر دوسرے ذریعے سے خواہشات کی تکمیل کی گئی یعنی زنا جیسا فعل سرزد ہوا تو یاد رکھو خواتین اسلام، اللہ کے نبی فرماتے ہیں لا یزنی ثانی حین یزنی وہو مومن، ثانی زنا کرتے وقت اور چاہے زانی مرد ہو یا زنا کرنے والی عورتیں ہو، زنا کرتے وقت اس کا ایمان باقی نہیں رہتا، اس کا ایمان اس کے دل سے نکل کر اس کے سر پہ آ جاتا ہے۔ شرمگاہوں کی حفاظت ایک بڑا مسئلہ ہے، اس کے لیے شرمگاہوں کی حفاظت میں وہ تمام چیزیں داخل ہیں جو انسان کے جذبات کو بھڑکاتی ہے، یہ چاہے وہ فوٹو ہو، چاہے وہ تصویر ہو، چاہے وہ قسمتینہ ہو، چاہے وہ ٹی وی ہو، چاہے وہ ماڈرن تہذیب ہو، چاہے یہود اور نصارہ کی تقریب ہو، ان تمام چیزوں سے جب تک کہ آپ نہیں بچتی ہے خواتین اسلام، اس وقت تک آپ کی عزت محفوظ نہیں ہو سکتی ہے۔ اسی طریقے سے اللہ نے روزہ رکھنے کی صفت بھی بیان فرمائی ہے عورتوں کی خصوصیت کے ساتھ، اور اس روزہ رکھنے سے مراد فرض روزے بھی رکھو، فرض روزے کی جو فضیلت ہے، نفل روزے کا بھی اہتمام کرو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے صحیح سلسلۃ الحدیث الصحیحہ کی، من صام یوما فی سبیل اللہ بعد اللہ وجهه عن النار خندقا كما بين السماء والارض، جس نے ایک روزہ اللہ کی رضا کے لیے رکھا، اللہ اس کے درمیان اور جہنم کے درمیان ایک اتنی بڑی خندق پیدا کر دے گا، اتنی دوری پیدا کر دے گا جتنی دوری آسمان اور زمین کے درمیان ہے۔ اللہ اکبر۔ ایک روزے کی فضیلت ہے، لیکن جو پیر کا روزہ رکھے، پیر سے مراد پیر کے نام کا نہیں بلکہ پیر کے دن کا روزہ رکھے، اور جو جمعرات کا روزہ رکھے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں تو رسولانہ یوم الاثنین والخمیس فیحب ان یعرض عمل وانا صائم، ہر پیر کو اور جمعرات کو انسانوں کا عمل اللہ کے دربار میں پیش کیا جاتا ہے۔ میں پسند کرتا ہوں جب میرا عمل پیش کیا جائے تو میں اس دن روزے سے رہوں، میں اس دن روزے سے رہوں۔ خواتین اسلام، پیر کے دن کا روزہ رکھو، شنیوار کا روزہ رکھو، جمعرات کا روزہ رکھو، ایام بیس کا روزہ رکھو۔ اللہ
اللہ کے نبی